बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज महमूद और आप देख रहे हैं फयाज महमूद यूट्यूब चैनल। नाजरीन, 2 दरिया कराची में मिलने वाली लाश डॉक्टर सारा मलिक, उनको कत्ल किया गया या फिर खुदकुशी की गई, लेकिन अब इस सवाल की गुत्थी सुलझना शुरू हो गई है। इस लड़की को रास्ते से क्यों हटाया गया और हटाने की वजह क्या बनी, सारी कहानी अब खुलकर सामने आ गई है। जो इन्वेस्टिगेशन की गई उसकी तफ्तीशी रिपोर्ट आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ और बड़ी ही इंपॉर्टेंट किस्म की उसमें कुछ चीज़ें सामने आ गई हैं। ख़ासकर जब उस लड़की की लाश मिली और उस लाश में जब उसके बालों के अंदर एक चीज़ थी जिसने पूरी कहानी को खोल कर रख दिया है, और उसकी बॉडी के ऊपर जो पानी के ड्रॉप्स थे वो भी कुछ और ही कहानी बता रहे हैं। इस पूरी सूरत हाल पे आपके सामने मैं रख देता हूँ जी। मुल्ज़िम को जिस्मानी रिमांड के लिए अदालत में पेश किया गया और डॉक्टर सारा मलिक जो फिजियोथेरापिस्ट हैं और उनकी जो डिग्री है वो डॉक्टर के बराबर है और वो एनिमल हॉस्पिटल है वहाँ पर काम कर रही थी। वहाँ पे वो जब जॉब कर रही थी तो आपको सबको मालूम है जो कुछ भी हुआ, उनकी लाश मिली, उसके बाद का जो वाक़यात है वो आप सब जान चुके हैं। उसमें डॉक्टर शायान सलीम को अरेस्ट किया गया जो मालिक हैं इस हॉस्पिटल के। उन्हें अरेस्ट करने के बाद पुलिस ने अपनी कस्टडी में लेकर कोर्ट में पहुंचा दिया गया। जुडिशल मजिस्ट्रेट की अदालत में जब पेश किया गया तो वहां पर तफ्तीशी अफसर की जानिब से इंकशाफ किया गया कि इस केस में हमने कत्ल की दफात भी शामिल कर दी हैं। यानी कि पुलिस को अब इस बात का यकीन की हद तक मालूमात मिल चुकी हैं, नाकाबिल तरदीद सबूत मिल गए हैं जिसमें वो ये समझती है कि ये खुदकुशी नहीं बल्कि कत्ल भी है। तो इसलिए इसमें कत्ल की दफात भी लगा दी गई हैं और ये भी कहा गया, अदालत को बताया गया कि अभी तक मकतूला का जो पोस्टमार्टम है वो मुकम्मल नहीं हुआ, वो मुकम्मल रिपोर्ट आना बाकी है। उसके अलावा डॉक्टर शान सलीम गिरफ्तार किया गया है जो मुल्ज़िम है। उसके अलावा मुल्ज़िम के मोबाइल का फॉरेंसिक भी करवाना है, जबकि जो तीसरा किरदार है बिस्मा का वो ताहाल गिरफ्तार नहीं की जा सकी, वो अभी तक लापता है। ये अदालत में मुद्दा रखा गया जिस पे अदालत ने इस्तफसार किया तफ्तीशी अफसर से कि तफ्तीशी साहब आपने इन्वेस्टिगेशन भी की है, आपको मामला ये लगता क्या है, आखिर ये है क्या। जिस पे तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि सारा उसी हॉस्पिटल में जॉब कर रही थी। उसके बाद वकूआ जिस दिन हुआ है उस रोज़ वो अकेली ही अस्पताल से निकली हैं। जिस पे उस पर सवाल पूछा गया तो फिर मुल्ज़िम की जानिब से भी मुंह खोला गया है। मुल्ज़िम से पूछा गया कि हाँ भाई आप बताएं ये वाक़या हुआ क्या। तो मुल्ज़िम ने ये बताया कि सारा मेरे हॉस्पिटल में काम करती थी, वकूआ जिस दिन हुआ है उस रोज़ वो अकेली ही हॉस्पिटल से निकली और वहाँ से चली गई। मुल्ज़िम कहता है जी मुझे इस मुकदमे में झूठा फंसाया जा रहा है, मुकदमा मेरे खिलाफ बनता नहीं है, मैंने कत्ल नहीं किया। ये मुल्ज़िम ने पहली बाज़ाब्ता स्टेटमेंट दे दी है। जो भी उसने कहा उसकी पहली बाकायदा तौर पे स्टेटमेंट सामने आ गई है। उसके बाद जनाब बताया ये गया है कि एनी शाहिद जो बताता है, पुलिस ने भी जो बताया अदालत को उसमें कहा कि जिस दिन ये वाक़या हुआ ये बताया जो जा रहा है कि 3 रोज़ कबल एनी शाहिद कहता है कि मैं वहाँ से गुजरा, वहाँ पर समुंदर के किनारे एक लड़की बैठे हुई रो रही थी। अच्छा वो रो रही है तो फिर उसने कहा कि जी वहाँ पे कुछ लोगों ने देखा भी और उसके बाद उसने जंप लगा दिया। अब वो कहते हैं कि वहाँ के जो लोग जो देखे, जिन लोगों ने कहा, उनके मुताबिक जो वाक़या जो है ये 3 रोज़ पुराना है। यानी कि 3 रोज़ कबल, लाश मिलने से 3 रोज़ कबल या 2 रोज़ कबल वो कहते हैं कि उसने समुद्र में जंप किया और ख़ुदकुशी कर ली। लेकिन पुलिस कहती है कि हमें जो लाश है वो 3 दिन पुरानी लगती नहीं है। वो क्यों नहीं लगती, इस पे तफ्तीशी अफसर जवाब देते हैं। अदालत ने इस्तफसार किया, तफ्तीशी अफसर साहब आप बताइए कि लड़की ने खुदकुशी की है, कत्ल किया है, आपने इन्वेस्टिगेट किया है, इब्तदाई इन्वेस्टिगेशन जो है आपकी क्या कहती है और इसकी वजह क्या हो सकती है। तो तफ्तीशी अफसर ने बताया जी सारा और बिस्मा ये दोनों लड़कियां थी और दोनों इसी हॉस्पिटल में काम करती थी। बिस्मा को ज़्यादा अरसा नहीं हुआ बल्कि कुछ अरसा कबल ही वो इस हॉस्पिटल में आई और उसका भी डॉक्टर शान के साथ ताल्लुक एक बन गया।
تو وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک حسد کا معاملہ لگتا ہے اور اسی حسد کی بنا پر یہ لڑائی بڑھتی گئی اور نوبت یہاں تک پہنچ گئی کہ ایک لڑکی کی جان چلی گئی۔ تفتیشی افسر نے یہ سٹیٹمنٹ دے دی ہے جس پہ اس نے کہا کہ جسمانی ریمانڈ دیا جائے ملزم کا، 5 روز کا جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا گیا اور عدالت نے پیش رفت رپورٹ بھی طلب کر لی۔ جو وہاں پہ ذرائع یہ بتاتے ہیں، اب وجہ تو یہ بتا دی گئی کہ حسد کا معاملہ لگتا ہے قتل، اور اس کے علاوہ کوئی دوسری سمجھ نہیں آ رہی پولیس کو۔ اب پولیس یہ کہتی ہے کہ باقی کچھ فرانزک ہوگا، موبائل کا ڈیٹا سامنے آئے گا تو پھر چیزیں اور بھی کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ اچھا، یہ بتایا یہ گیا کہ لاش جب ملی سمندر کے کنارے تو لاش کے اوپر ہلکا سا پانی تھا، یعنی کہ ایک بندہ یا کوئی بھی انسان 3 دن یا 2 دن سمندر میں رہتا ہے تو اس کی جو کپڑے ہیں وہ پھٹ جانے چاہیے یا جسم پہ ایسے نشانات پڑ جانے چاہیے جس سے گمان گزرے کہ یہ 2-3 روز پرانا ہے۔ آپ جب اکثر گھر پہ کو کپڑے شپڑے واش کرتے ہو کہ آپ دیکھو کہ ہاتھ میں پانی لگتا ہے تو آپ کی جلد پھول سی جاتی ہے، نرم ہو جاتی ہے۔ تو پولیس کو یہاں سے شبہ ہے کہ یہ کوئی 3 روز پرانی پانی میں ڈوبی رہنے والی لاش دکھائی نہیں دے رہی، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ ہلکا پانی لگا ہو، جیسے وہ لہریں آتی تھی اس کے جو چھینٹے اوپر گرتے تھے وہ چھینٹوں کا پانی ہے، کوئی مکمل طور پہ گیلی لاش نہیں تھی۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ بنیادی طور پہ جی ہمیں یہ لاش 3 روز کی پرانی لگتی نہیں ہے، لیکن بہرحال وہ کہتے ہیں کہ اس پہ جب پوسٹ مارٹم مکمل ہو جائے گا اس میں ہمیں کلیئر ہوگا کہ یہ لاش کتنے گھنٹے پرانی ہے۔ اچھا، پھر وہ اگلی بات بتاتے ہیں کہ جب لڑکی کی باڈی ملی، لڑکی کی باڈی جب ملتی ہے وہ کہتے ہیں کہ لڑکی کے جو بال ہیں وہ جس طرح خواتین اکثر اپنا جوڑا باندھ لیتی ہیں، جوڑا بندھا ہوا تھا، یعنی کہ وہ 2-3 دن لڑکی پانی میں رہی ان ملزمان کے مطابق یا شاہدین کے مطابق، لیکن جوڑا جو ہے وہ کھلا نہیں، وہ ایز اٹ از ویسے ہی بندھا رہا۔ اور تو اور اکثر اپنے لڑکیوں کو دیکھا ہوگا وہ جب کام کر رہی ہوتی ہیں، وہ پین ہوتا ہے تو وہ اپنے بالوں کے جوڑے میں ہی وہ رکھ لیتی ہیں، بعد میں وہیں سے اٹھا کے اپنا کام کر لیتی ہیں۔ تو پولیس یہ بتاتی ہے کہ وہ جو بال پین تھا وہ بھی لڑکی کے بالوں میں ہی اٹکا ہوا تھا۔ جناب، یہ وہ پوائنٹ ہے جو پولیس کو ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا کہ لاش 3 روز پرانی ہے، عینی شاہدین کہتے ہیں 3 دن ہو گئے ہیں، اور اس کے بعد لڑکی کی لاش ملتی ہے، پانی کپڑوں پہ ہلکا ہلکا پھینکا ہوا ہے، اور اس کے بعد جو لہروں کا پانی ہے وہ چھینٹے ہیں، اس کے بعد جوڑا کھلا نہیں تو پین بھی گرا نہیں۔ یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے کہ 2-3 دن ایک بندہ سمندر کی لہروں میں رہا ہو اور یہ سب کچھ ایز اٹ از رہے؟ تو یہ جناب کہانی ہے جو اس کہانی کو واضح کر رہی ہے کہ یہ کیس صرف خودکشی کا نہیں بلکہ بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ یہ قتل کا معاملہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ وہ چھپی ہوئی کہانی ہے جو اس بالوں میں سے واضح ہو رہی ہے۔ ناظرین، پولیس انویسٹیگیشن جب کر رہی ہوتی ہے چھوٹا سا پوائنٹ ہی ان کو کیس کے حتمی مرحلے تک پہنچنے میں، کیس کو سالو کرنے میں چھوٹا سا پوائنٹ ہی کافی ہوتا ہے۔ تو یہ ایک واقعی بڑی، اب ملزم کو جب پیش کیا گیا عدالت میں تو درندے نے جی منہ چھپایا ہوا تھا، اور باقی جو ہے اس نے عدالت میں اپنا منہ بھی کھولا، عدالت میں بتایا بھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ یہ کیس کس طرف رخ اختیار کرتا ہے۔ ہم اس کوشش کریں گے اس کیس پہ آپ کو ڈیلی بیسس پہ اپڈیٹ رکھیں تاکہ اس مقتولہ کو ضرور انصاف ملے۔ اگر وہ خودکشی ہے تو تب بھی انصاف ملنا چاہیے کہ وہ اس نہج تک معاملہ کیوں پہنچایا گیا کہ ایک لڑکی کو خودکشی کرنی پڑی، اور اگر قتل ہے تو ظاہر ہے وہ تو پھر سزا ملنی چاہیے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا وی لاگ۔ اپنی دعاؤں بھی یاد رکھیے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے بعد۔